Sos tilawat kepada Amin Group Tulabona Dawat Firman Syed Kiramat Abbas Syed Shan Haider Muhammad Hasanin Asim Ali Garashi Surah Yasin tilawat pesh की दुरूद रिश्तों मोहम्मद वाली मोहम्मद में सवाल लेता सुना कुरान मजीद में किस सूरह में 2 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जिक्र है? सूरह नमल। नमल माना राशि नमल से गई मगीता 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 किसे की चली हां एंड चलिए स्पेलिंग किस दारी और बारे माशाअल्लाह। खायो बल सवाल ले बगैर तकलीफ के मुजतहिद अमाल का क्या हुक्म है? अगर किसी शख्स के बगैर तकलीफ की गई अमल मुजतहिद की फिक्र के मुताबिक हो तो सही वरना वो तमाम अमल दोबारा बचा जाएंगे। अब क्या दोबारा में आवाज़ बुलंद सलावत सोच तिलावत para Ami Group Talibat Dakwah Firman Sernam Bibita Sagarashi Surah Ikhlas tilawat pesh की दुरूद रिश्तों मोहम्मद वाली अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। माशाअल्लाह। ताना सवाल ली हज़रत बीबी मासूम क़ुम सलामुल्लाहि अलैहा का नाम क्या है? नाम जवा सही और रोज़ा कहाँ है? हज़रत फातिमा ज़हरा सिर्फ हज़रत फातिमा और चिता की दफन शवी दी जरी मुबारक चले ईरान की शाहबची यो बल सवाल ने जिस शख्स की एक बेटी हो अगर यो इंसान से सिर्फ की बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक उसका सवाब बयान करे। 1000 बार हज, 1000 बार जिहाद, 1000 बार कुर्बानी। शाबाश। और नजरो वलमनो सवाब मिलेगी। शाबाश। चाची वालूर भी सही तरबियत होगी जैसे कास्ता 1000 हज सवाब, 1000 जिहाद, 1000 कुर्बानी और 1000 मजदूर का वलमनो मिल मस्ती कड़ी दूर ज्यादा सवाब मिलेगी। माशाअल्लाह। बाबा जी बुलंद सलावत मेरा चेहरा किसी ताबीर का उन्वान बना, मेरा चेहरा किसी ताबीर का उन्वान बना, जिक्र
मोहम्मद का उजाला मेरा पहचान बना। जोश नाते रसूल मकबूल दपारा दावत के काम नफीस फातिमा अफशीन बतूल खदीजा बतूल नाजिश बतूल ता सगाराशी नाते रसूल मकबूल पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद जोश तिलावत दपारा आमीन ग्रुप तुलाबाना दावत वेलकम वाकिफ हुसैन ता सगाराशी सूरे इखलास तिलावत पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. माशाल्लाह। तना सवाल दे इस कुरान मजीद में कुल वाजिब सजदे कितने हैं? कुरान मजीद में कुल वाजिब सजदे 4 हैं। 4 हैं। दो इजहारी दुआ तेरा काम ला इलाहा इल्लल्लाहु हक्कन हक्का, ला इलाहा इल्लल्लाहु ईमानन व तस्दीका, ला इलाहा इल्लल्लाहु अबूदियतन व रिका, सजदतु लका या रब्बी ताबुदान व रिकाला मुस्तंकिफन व ला मुस्तकबिरन बल आना हुदन व जलीलन ज़ईफुन खाइफुन मुस्तजीब. माशाल्लाह। कदा जाता है नवीस ना क्या बच्चा को या सुभान रब्बिल आला व बिहम्दि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद. शाबाश कदा ना नवीस ना या सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह. कुरान मजीद सजदे का भी दौर जाता नवीस ना क्या बच्चा भी हो सिर्फ टंडा लगेगा काफी. शाबाश आवाज़ बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद. तिलावत दपारा ज अमीन ग्रुप तालिबातुना दावत पे काम बखमीन बीबी, आमना बीबी, सलमा बीबी, होदा बीबी ता सगारा शी सूरे कौसर तिलावत पेश की ग्रुप रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद बांधे सल्ली अला मुहम्मद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर. इन्ना शानिअका हुवल अब्तर. सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम. माशाल्लाह। दसना सवाल है हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा की मानी क्या है? मानी बाप की माशाल्लाह। बल सवाल है हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम अरवाहुल फिदा के फरमान के मुताबिक अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने औलाद में किसके लिए दुआ की? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुदा से बेटी के लिए दुआ की ताकि उनके मरने के बाद उन पर दरिया करे. यो वक्तों की उदास नरीना औलाद पर दुआ करी वा का लूट पर बाबा से बुलंद सलावत अमीन ग्रुप ना जदावत पे काम मुशाहिद अली, मुदस्सिर अली, रहीम अली, अहमद रज़ा ता सगारा शी सूरे नास तिलावत पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रि वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास. सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम. माशाल्लाह। दसना सवाल है कुरान मजीद की रूह से मुनाफिकीन की चंद इलामात बयान करें। मोमिनों को धोखा देते हैं, फसाद फैलाते हैं, झूठ बोलते हैं, तकब्बुर करते हैं. माशाल्लाह। यो बल सवाल है गुस्ल या वुज़ू कितने और कौन से तरीकों से किया जा सकता है? 2 तरीकों से. कौन से? तरतीबी, इल्तिमासी. शाबाश। तरतीबी, इल्तिमासी. बाबा जी बुलंद सलावत
ऊंचा आवाज दमू खोग नबी इरशाद गिरामी दे सदफल औलाद दुरोशियानो हवाले सरा परवरिश मको पैगंबरे सल्लम मोहब्बत सरा अहले बैतो मोहब्बत सरा और तालीम कुरान सरा जोस आमीन ग्रुप तालिबातों के दावत वेर का मुझे शिरीता सगारा शी सूरह असर तिलावत पेश की खूब रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कुल उम्र क्या है? 18 साल। सूरा 18 साल। युबत वाले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन औरतों को दोज़ख में ज़्यादा देखा है, इस पैगंबर दफ्ते दोज़ख के ढेर खजे वली अज़ाबों की गिरफ्तार हुई, उनका गुनाह क्या था? जब औरतों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी वजह पूछी तो फरमाया कि शौहरों की नाशुक्री की वजह से दोज़ख में गई है। शाबाश, शौहरों की नाशुक्री की वजह से। माशाअल्लाह। बाबा जी बुलंद सलावत। अली जमाले दो आलम, अली इमाम दामिन, अली वकार दिलो जां, अली बहारे चमन, अली उरूज फसाहत, अली कमाले सुखन, अली अरब के अंधेरों में हक की पहली किरण, अली वली से गुरेज़ा न हो खुदा के लिए, अली तो कुव्वत बाजू है मुस्तफ़ा के लिए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जोश कसीदे मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम पेश कवलो दपारा दावत वे काम फैसल अब्बास वासिफ अब्बास रफाकत हुसैन सगाराशी कसीदे मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम पेश की दूर रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद बांधे। अल्लाह का जो शेर है वलियों का वली है, अल्लाह का जो शेर है वलियों का वली है, वो मौला अली मौला अली मौला अली है, वो मौला अली मौला
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। यो मोमिन 5000 रुपये रास्ता वाले 100 रुपये अमीर खैरात दपारा और 4000 उड़कियों दपारा। परवरदिगार आलम की मोमिन मंद रहमों का परवरदिगार आलमी हकदारान गनी के रहमत का जोश अमीर ग्रुप तिलावत दपारा दावत के काम फैसल अब्बास हामिद अली मजर अब्बास और मैसम अब्बास का सगारा सूरे फलक तिलावत पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद बेटा सकीना में खरी अंग से मेरा चोकर खुदा की याद से गाफिल करती हैं। माशाअल्लाह। यो बल सवाल दे काज़िबैन में किन के इमामों के रोज़े हैं? बावाज़े बुला तिलावत दपारा राशि खदीजा बीबी केनिसा फातिमा सबना बीबी रेदा बीबी ता सदावत के काम सगारा शी सूरह नास तिलावत पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। कुरान ऐसी इज्जत और ऐसी बरतरी और ऐसी सरफराजी है कि अगर इंसान कुरान के साथ हो और कुरान को अपना मंशूर करार दे तो वो इंसान हरगिज़ जलील और रसवा नहीं होगा और वो हरगिज़ शिकस्त नहीं खाएगा। जोश अमीन ग्रुप के दावत के काम सीध गुजराबास्ता सगाराशी सूरे कौसर तिलावत पेश की मोहम्मद वाले मोहम्मद। فصل لربك وانحر إن شانئك هو
मजीद में शराब और जुए का जिक्र किस सूरे में है? सूरे बकरा। बकरा mana tabisi? Setabi. Wanda batang tuisi kici. Spelling. Syabas urdu के गाय माशाअल्लाह। युबल सवाल में बाद में इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम दागत असर नमाज है हज़रत मोहम्मद अलैहिस्सलाम बाबा जी बुलंद सलावत। काउंसलर सैयद हैदराबाद अमीर दपारा 1000 रुपये नाज़र अस्तौल परवरदिगार आलम दीवाने दरहम नज़र वका जोश दावत के काम अमीर ग्रुप ना मरियम बीबीता सगाराशी सूरह कौसर तिलावत पेश की ग्रुप रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद फरमाने ज़ारा सलामुल्लाह अलैहा के मुताबिक औरत का बेहतरीन ज़ेवर दखदे चुनना खेस्ता ज़ेवर से शेर है। बीबी ज़ारा के फरमान के मुताबिक औरत की बेहतरीन ज़ेवर पर्दा है। शाबा बेहतरीन ज़ेवर सोना चांदी ना ज़ेवर के पर्दा है। बाबा जी बुलंद सलावत। अमीर ग्रुप ना आखिरी ग्रुप ताज़ा दावत के काम मुताहिर अली वलरजा मुश्ताबा अली खालिद हुसैन ता सगाराशी तिलावत पेश की ग्रुप रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम दिन ईमानदार है दिन आज सालोरा इमाम नमाज है अली अलैहिस्सलाम हज़रत अली शाबाश है पता ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की जगह दे बाबा दे बुलंद सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तिलावत आखिरी ग्रुप ना सदावत के काम
मासूमा बीबी, इस्मा बीबी, अबना बीबी, उम्मे हबीबा, आयमा बीबी का सगारा सूर्य फलक तिलावत पेश की। दुरूद प्रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद बांधे। माशाअल्लाह तासुना सवाल दे हजरत इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम और वफ़क़हुल फ़िदा की वालिदा माजिदा का नाम बताएं। माशाअल्लाह। यो बल सवाल दे जो बच्चा रात को रोए निमिश पेदी वाड़ू के माशूम से गाजाड़ी मोर सारा मास्ते और माँ बगैर बुरा भला कहे उसे दूध पिलाए, इसका अजर क्या है? शाबागा मोर सागा बच्ची का निवेश में गाजाड़ी और बात रात नहीं बल्कि भी मोहब्बत सारा का बच्ची सारा पीने की और अगर ज़रूरत पूरा की नगरनिगार किसी खज़े का मोर का यो कर मंजूर और रोज़ सवाब उठा अदा की आवाज़ बुलंद सलावत। काउंसलर अयाज हुसैन 1000 रुपये अमीर दफारा नाजर रास्तो और परवरदिगार आलम दिमाने रहम मौला अली अलैहिस्सलाम फरमान दे सदफल औलाद तरबियत बको कबल दिना चौकशे माहौल होमद गालिब राशि नन सबा ईरान मुल्क तवक्सो वाकई व इस्लामी मुल्क थे मगर दी के तोलो नज़ियात लास्त और किरदार दो उलमा दी ज़ सलाम पेश काम आगे मोरता सगे रहबर मुअज़्ज़म अली खमनाई वदे बचीता जन्म में पड़े थे जोश तराने रहबरी दपारा दावत पे काम रफ़ाकत हुसैन फैसल अब्बास वासिफ रज़ादा सगाराशी तराने रहबरी पेश की। दुरूद प्रेस्तो मोहम्मद व आले मोहम्मद बांधे। बेटा दुरूद नबी दुरूद देव ज्यादा सवाब दे खरोचीने मोहब्बत सरा आवाज़े बुलंद सलावत। हाजिर
मुस्तफ़ा पब्लिक स्कूल तरफना 1000 रुपये अमीर दपारा नजराना राला परवरदिगार आलम जो मदे रहम नजर वका वजूद हक से सारा निज़ाम कायम है वजूद हक से सारा निज़ाम कायम है किसी के फैज़ से सब इंतज़ाम कायम है वो और होंगे यतीमा मजहब मिल्लत हमारे सर पर हमारा इमाम ज़माना कायम है रूब रिश्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद बांगे जोश कसीदे मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम दपारा दावत पे काम खुशिया शरीन कौसर शाही मरियम बीबी कोमल इशरत सगाराशी कसीदे इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम पेश की दुरूद रेस्तो मोहम्मद वाले मोहम्मद बांधे नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी ज़हूर कब होगा ज़हूर कब होगा ज़हूर कब होगा ज़हूर
کولو دپاره دعوت ورکوم مولانا منتصر آقا ته څنګه راشي حافظانو پروګرام پیش کړي درود پرېږدو محمد و آل محمد باندې बुलंद आसमान तनाव जो मुस्तफा मुस्तमनी फरमाशी नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी यो अंग से बुलंद आवाज सलावत रसूल मोहम्मद व आले मोहम्मद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم ثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تزيلوا بعدي أبدا तुम अव्वल दीन नूरानी और बरकत प्रोग्राम हवाले सरा अब वो नए दोला सदचा बच्चियों ख़त्म कुरान करे हैं और ददियों आओ उस्तादान का सच्चा जो सराफरी करी दे और अब मुमिनान का और जवानों का सच्चा इस सिलसिले की जो सारा हर किस्म मालूम कर दे मुबारकबाद अर्ज़ अल्लाह ताला दरगाह के मुस्लिम और कभी सरवरदिगार आलम दिखो दोस्तों का दी कुरान ला खतरा अज़ीम इनायत की दोनों सिर्फ यसूं मिनट तो परवास खिदमत की हाजिर शवे हैं पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकल दुनिया नतलो मुसलमानों का दुआ गिराम कदर शयान सलसले के पैगंबर वसीयत को सौ मुसलमानों का दरबार दी बोला मन अल्लाह सुब्हानहू व तआला सनशी यो कुरान और यो ताबे कुछ मुसलमान दवड़ बची लग खामोश है खबर है तो सामने से खबर है बना तो खजे उठ के खबर है कि हां नवीना है ना नहीं खबर इमाम को लोगों कुमुड़ की खबर आओ का में उनको जरूर काम जैसे नस्तर के लड़ो कुमुड़ की खबर आओ का बात सब दरो मना बस उठला का मकुमा खबर आओ का बिल्कुल खबर में वाला गिरे कुमुड़ की खबर आओ का लाज कोम नजीना लाज खलसीबा ने बदरो जबोर उठला का मकुमी कुमी खबर है कि उस हाल को तेरे का बयान है वो कबले नास के उठला दा बयान है कुरान अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम को बरे के पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों का वसीयत कर और मौला कायनात मौला अमीरुल मोमिनीन सकला मुनसम सबे बांदे ये वजालिमो शहीदुल कल्ब दलासा कलद मौला मुबारक जलील जख्मी बोलो और मौला जख्मी हालत के उन वसीयत करे देना जो बराबर इमाम का मौला आगा वसीयतनामा मौजूद है मौला
د وصیت سات کې د الفاظ دي د وصیت خپل اولاد ته کوم قیامت اورې پورې د ما نسل کې کوم اولاد روان دي دا وصیت د زغو ته کوم دا وصیت د خپل شیعو ته کوم دا وصیت د خپل محبانو ته کوم مولا یې دا وصیت د هر کس ته کوم چې کوم کس ته د ما د وصیت ورسیږي د مولا امیر المؤمنین هغه حالت کې کوم وصیت موجود دی تفصیلی وصیت نامه دې زدایم څه پکار دی هر محب علی اور هر علی شیعه ته د مولا د وصیت نامه په یاد وي په یاد یې زدایم هر مؤمن ته د مولا وصیت نامه او کې دې شي څه ډېر داسې محبان علی وي ډېر داسې د علی د محبت دعویدار وي چې اوس پورې دا پتا نه وي چې د علی وصیت نامه شتا که نشتا د مولا امیر المؤمنین وصیت نامه کوم ځای کې پراته دی مولا هغه وصیت کې خصوصي وصیت خپلو شیعو ته قرآن په باره کې کړی و والله الله فی القرآن تاسو قرآن سلسلې کې خدای نه وډار شوی د قرآن لمنه ونیسو سوره پورې تاسو قرآن لمنه نیولې وي ګمراه به نه شو نن که ګمراهي د معاشرې کې نن کا مسلمان ضلالت سره روبرو دی نن کا معاشرے کے نظریے اور عقائد خراب شروع د بنیادی وجہ دا دی چې قرآن سره تناسب نه دی پاتې شوی معاشرے دا استادان د تحسین لایق دي د داد لایق دي تسلیم استاد محمد عباس استاد نور ملګری د مقاری صاحب سړي زیات خدمات دي قرآن حوالې سره دیو دا داد لایق دي دا تحسین لایق دي الفاظ نشتا سو کوم الفاظ سره موږ ته تحسین ویلو سو دمو د څه ویولې کوونو کې یو لګیالي دمو د څه خواب غفلت کې پراتو خلقو کې یو لګیالي قرآن حوالې سره خدمت کوي د چا د پروپاګاندا پروا نه لري د چا د خبرو د شرارتو د مشکلاتو پروا نه لري او دې سلسلې کې لګیالي پروردگار عالم دیو نشان سره روا دوا او جاری او ساری ولرلې کا دوستانو عجیب و غریب لګي انسان ته څه کله د وړو بچیو دا یو جلوس روان دی یاري کې او عجیب لګي یو سړی ته ځلسترګي غړي څه مؤمنان د ورونو کې ویلاړ د سترګي غړوي چوکونو کې ویلاړ د سترګي غړوي پاسه دیولو باندې ویلاړ دي چوکو وجلو کې ویلاړ د سترګي غړوي د څه لګي کې لکه خیر او خلکو کې سړی روان دي دا ما ته ډېر عجیب و غریب لګېده دغه شی په کار خو دا هر مومن هر هغه مومن څخه غل حیا دی اچھا ضروري کار دی دا خیر دی ضروري کارونه دا خیر دی دا قرآن نه زیات ضروري دی خو څه کوم سړی لا حیا دی لیني کار دی په کار دی د قرآن سره د محبت اظهار یې کړی او د جلوس کې څو قدمونه و دي بچیو سره اوچات کړی بہرحال دمو معاشرے کے ډیر زیات فقدان دي دینه والے سره تو وګوره مولا امیر المؤمنین وصیت نامې کې یو جمله خصوصي جمله قرآن خبرې کې مولا دا کړی دی چې لا یسبقکم بالعمل به غیرکم او د مشیاو یا مثلا قرآن سلسله کې قرآن باندې عمل سلسله کې د تاسو دښمن تاسو د مخ نه نشي سوچ ته شامه طرف ته سوچ کوو دا وړ بچی ما طرف ته سوچ کوو مولا یې تاسو دښمن قرآن سلسله کې تاسو د مخ کې نشي مولا ته څه معنی کې پتا مولا ته څه معنی کې پتا سره دیو دښمن د ما په روخه دښمن په قرآن سلسله کې دیو نه مخکېږي او دا حقیقت دی دا زمینی حقایق غریبه مو هر ورستر کې پټې کو دا یو حقیقت دی تر ټولو علاقه وټا ته تیرا باندې خولټا تا تیرا باندې کې یو بهترین کاری قرآن نه لري سوچتا بسم الله سوال لا سوا کړه کې شروع سوال لا سوا کړه کې مودا خبي قرآن کا قرآن باندې تیرا کې یو بهترین کاری نشته سوای دی جوان ادھیکاری سے بل کریم کا نبی لري پورا شیاګر کې یو حافظ قرآن نشتا موزن ډیر زیات فضیلت کې نشي ډېر موزنین ناس په ځای اذان کوي اذانچیانو اسلام کې ډېر احترام دی موزن ډیر زیات فضیلت لري خو کته
زړه سره باندې تلاش وکړي تا ته به پوره کړي یو بهترین اسانچی میلاو نشي دا د معاشرې ډېر زیات مسایل دي قرآن حوالې سره ډېر زیات پروګرام نن دغه وړه وړه بچي څه ختم قرآن یې کړی د زړونه خوشحال دي ته یقین ولره مولا امیر المؤمنین روح بدن تاسو خوشحال کړي دي د مولا سید الشهدا د هغه حسین قلب مقدس قلب نازمین بدن تاسو خوشحال کړي دي چې د کوم حسین مرغللې نور دې کیسې باندې د قرآن تلاوت کوله د هغه مولا قلب نازمین بدن تاسو خوشحال کړي دي کوم دوستانو شرکت وکړه تعاون یې وکړه فریب وکړه ټیم یې وکړه دا وړه بچی او نن تاسو مانس کې وړه بچی حافظان قرآن ناس دي زه صرف هغه پروګرام پیش کولو لپاره حاضر شوم نورې خبرې به زموږ محترم آغا صاحب کې راغلي دا وړه بچی حافظان قرآن تاسو مانس کې ناس دي یو نو څو پوښتنې کوو او تاسو کې که څومره پوښتنه کول غواړئ پوښتنې وکړو څلور پنځه سپارېدو تفصیلاتي مختلفو رویشونو سره او مختلفو طریقو سره حفظ کړي دي زه د دارالقرآن خمیني حافظان قرآن ته دعوت کوم زه غواړم چې لږ مخکې دې طرف ته راشئ یو صلوات تاسو محمد و آل محمد ددی بچیوں کامیابی اور حوصلہ افزائی دوبارہ یو بلند آواز سره صلوات واسطه دا د موږ علاقې پیله حافظان قرآن دي الحمدلله دو د حفظ قرآن سلسله شروع کړې دی د تاسو قوم بچي یو سارا د دې خپل انګلیش میډیم سکول هم یې او سکول سارا حفظ قرآن هم کوي دا ما طرف نه کوم پیله بچي ولاړ دی ظاهر علی ته یو آیت تلاوت کوم دینه مخکې به دا بیا تلاوت شروع کوي بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد محمد وآل محمد صلوات ظاهر علی د کوم آیت څخه تلاوت کوي د کومه سوره دی او سویم نمبر آیات دی سورة آل عمران آية نمبر 8 ماشاءالله ماشاءالله او کومه صحیح باندې ده صفحة نمبر 50 بل صلوات تاسو محمد و آل محمد کدا قرآن تاسو لاسو کې وی نو بیا تاسو ته پتا ډیره واضح لګی کلم خو زه یو یدوی پوښتنې کوم بل تاسو کې هغه څه پوښتنه کوي او خبر پوښتنه کوي نو یو پوښتنه وکړي ټیم کې هم ډېر گنجائش نشته ورپسې کوم طالب علم حافظ قرآن ولاړ دی علي حسین بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت
माशाअल्लाह माशाअल्लाह। और बस ये आयत जो الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين محمد صلى الله عليه وسلم طالب मिलाद सैयद अमजद हुसैन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा इलल लज़ीना ऊतू नसीबन मिनल किताबि युदअuna इला किताबिल्लाह लियहकुम बैनहुम थुम्मा यतवल्ला फरीक़ुम मिनहुम व मु'रिदुहum मु'रिज़ून। ذلك بما قدمت أيديهم وأن الله ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. محمد وآل محمد صلوات ayat एड्रेस को है सदा सियम नंबर आयत का तिलावत और उम्मी सूरे के लिए सूरह आल इमरान शाबाश ayat nomor 38 ना दुआ आयत नंबर 7 पेज नंबर जहन पिछला सदफुन पेज में सूरह आल इमरान सीन नंबर सूरह है 3 नंबर सूरह है। सूरह आल इमरान की 200 आयत में 200 सही पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि आखिरी और के सुकून मिलाड़ दे के इजाज़री नकुतना को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू नि'मती अल्लती अन'अमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। doa material. Uni speech o Yusuf page. शाबाश 19 पेज बंदे से आयत तिलावत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या बनी इस्राईल اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. محمد وآل محمد صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر محمد وآل محمد صلوات. आयत नंबर 6 सफ़े नंबर
752. Ahsan. Masya Allah, Masya Allah. Langsung kita cukup kita nak berdoa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. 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 يا إمام العدل والإحسان والإرفان يا إمام العدل والإحسان والإرفان فهمنا ومن علينا منك بالغفران اللهم صل على محمد وآل محمد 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 صلوات. तालीम कुरान सेक्टर माराई वाला तरफना दी हाफिजान द्वारा 1000 रुपये इनाम पेश अल्लाह ताला बहक मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम दा नजर दा ऐलान करेगा कि वो मंजूर की आखिर के सिर्फ यो ऐलान का उनसे दा कालवेश्वर मु दी काले खले मदरसे में वो अतोड़ की दाखिल होनी 7-8 की मुकम्मल दाखिल होनी इसकी गुंजाइश निश्ता कदसे उनकी मरीमों की भी यो उड़ के याद बाउगी को नज़ियत ना टोल कौम ना यो उड़ के याद बाउगी दसे उड़की सभा इंजम क्लास की भी तबे इंजम वाला नबी मुतवे में मरहले के सरूरम क्लास वाला उड़के से भी आगा मदरसे की दाखिलों को बशर्ती की जरूर काबिल उड़की टेस्ट और ना हस्तरशी तादा सदरो सरो करो कि दी बच्चों ना हाफिजान कुरान जुड़ेगी सैयद व हाफिजान मरीमों का हम राशि और दजी की खिदमत अंजाम की बियार और परवरदिगार मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम दावसाई दोस्तान बिरादरान मा फले दरगाह की कबूल मंजूर की सूरह जवानान सूरह दोस्तान सूरह उस्तादान सूरह उलमा सो कुरान हवाले सर दी कौम की खिदमतों की अल्लाह ताला अटूर ताजर अजीम इनायत की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु